बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निगरान हुकूमत की तरफ से जिसे अपनी धोती बांधनी नहीं आती, बहरहाल उन्होंने ऐलान किया है कि 1 नवंबर से पहले जितने पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुकीम लोग मौजूद हैं, गैर मुल्की मौजूद हैं, वो पाकिस्तान छोड़ दें। इसके बाद किसी के साथ कोई रियायत नहीं की जाएगी। जेलें होंगी, कैद होगा, जुर्माने होंगे, जायदादें ज़ब्त होंगी। ये देखते हुए, मामलात को समझते हुए कुछ गैर मुल्कियों की तरफ से पाकिस्तान से वापस जाने के लिए रखते सफ़र बांधा जा रहा है। बड़ी हौसला अफजा खबर है। इस हुकूमत के इस ऐलान के बाद, इस धमकी के बाद पता ये चला है कि पाकिस्तान से 554 जिसका निसफ़ होता है 277, ये लोग 2 दिन में पाकिस्तान छोड़ के अफ़गानिस्तान वापस चले गए हैं। बड़ा मार का मार लिया है हमारी इस धोती खुली वाली हुकूमत की तरफ से। 2 ख़ानदानों को या 3 ख़ानदानों को पाकिस्तान से बाहर भेज दिया गया है। अफ़गानिस्तान वो वापस चले गए हैं। इसी को देखते हुए अगर इतने लोग रोज़ यानी 2 दिन में 554, 1 दिन में 277 ये लोग अफ़गानिस्तान वापस जाएं तो कितनी देर लगेगी। मैंने कैलकुलेट किया है, हिसाब किया है, तो इसके लिए पाकिस्तान से मुकम्मल इनखला के लिए अफ़गानियों से 98 साल लगेंगे, 100 साल। अगर इनको इसी तरह से जाने दिया गया 270 लोग एक रोज़ में, और फिर अफ़गानिस्तानी कैसे पाकिस्तान में आ गए। बहरहाल इतना मौका तो इनको नहीं मिलेगा पाकिस्तान से बाहर जाने के लिए। ये कभी पाकिस्तान में आए थे जब रूस ने यलगार की थी अफ़गानिस्तान में, इन लोगों को फिर अपना मुल्क छोड़ना पड़ा था। पाकिस्तान आ गए और इसके साथ साथ ईरान में चले गए। पाकिस्तान कितने लोग आए थे उस वक्त? ये 50 लाख लोग पाकिस्तान आए थे अफ़गान महाजरीन के रूप में। उसके बाद से ये पाकिस्तान में मौजूद हैं। कभी ये लोग वापस नहीं गए, हालांकि अफ़गानिस्तान के हालात बेहतर भी हुए। और फिर नाजरीन क्या, इनकी तादाद जो जब ये पाकिस्तान आए थे 50 लाख थी, तो आज भी ये 50 लाख होंगे, या कुछ मर खप गए तो 25 लाख रह गए होंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। फितरी तौर पर इनकी तादाद 1 करोड़ से ज़्यादा हो चुकी है। 1 करोड़ को ही हमने रेफरेंस बनाया है और इसी के मुताबिक हमने कैलकुलेट किया है कि पाकिस्तान से इनखला के लिए, जैसा कि इनकी तरफ से शुरू हो गया है, 98 साल लगेंगे, 90 और 8 साल इनके मुकम्मल इनखला में। और ये पाकिस्तान आए तो पाकिस्तान को इन्होंने क्या दिया, पाकिस्तान ने इनको क्या दिया। और फिर पहले बात कर लें कि ईरान में भी ये लोग मौजूद हैं। कहाँ पे मौजूद हैं? ईरान के बॉर्डर के साथ साथ ईरान की हुकूमत ने इनके लिए खारदार तारें लगाकर कैंप बना दिए हैं। कैंपों में ये लोग रहते हैं। वहीं पे इनको यूएनओ की तरफ से मदद की जाती है। इनके खाने का, इनके पीने का, इनकी सेहत का, इनकी पढ़ाई का या दीगर इनकी ज़रूरत हैं वो यूएनओ की तरफ से पूरी की जाती हैं। कैंपों में रहते हुए एक भी बंदा ईरान में दाखिल नहीं हो सकता जो अफ़गान महाजर वहाँ पे मौजूद है। यही वजह है। मेरे एक दोस्त हैं मतलूब बड़ाई साहब, कनाडा में होते हैं। उन्होंने बताया कि ईरान में क्यों दहशतगर्दी नहीं होती, वहाँ पे क्यों खुदकुश हमले नहीं होते, वहाँ पे क्यों ऐसे हमले नहीं होते जैसे पाकिस्तान में होते हैं। उसकी वजह यह है कि उन्होंने इन अफ़गानियों को एक जगह पे रख दिया है, एक जगह पे उनको कैंप बना दिए हैं। कैंपों से बाहर वो नहीं जा सकते। जबकि पाकिस्तान में एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक आपको अफ़गान मुहाजिरीन मिलेंगे। और अपने साथ क्या कुछ लाए पाकिस्तान को, इन्होंने क्या तोहफे दिए। कहा जाता है कि एक तो क्लाशनकोफ कल्चर वो पाकिस्तान में पनपा, पाकिस्तान में वो बढ़ता गया, और इसके साथ साथ पाकिस्तान में हीरोइन भी आ गई। ये 2 के अलावा इन्होंने पाकिस्तान की कार्गो इंडस्ट्री पर भी तसल्लुत हासिल कर लिया। वो किस तरह से? पाकिस्तान में आपने देखा होगा कि पहले छोटे ट्रक चलते थे, बेडफोर्ड ट्रक या दूसरे ट्रक, लेकिन अफ़गानी अपने साथ ट्रालर लाए, बड़े बड़े ट्रालर, जिनसे इन्होंने एक तो स्मगलिंग का कारोबार शुरू कर दिया। पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा गंदम होती है कि पाकिस्तान अपनी कफ़ालत के बाद, अपनी ज़रूरत के बाद उससे 3 गुना या 4 गुना एक्सपोर्ट कर सकता है। चीनी भी इसी तरह से है। लेकिन ये अफ़गानिस्तान के ये लोग
ان کی طرف سے ایسی اسمگلنگ کی جاتی ہے کہ ساری کی ساری گندم پاکستان کی ضرورت کے حساب سے بھی پاکستان میں گندم موجود نہیں رہتی، یہ لوگ اسمگل کر دیتے ہیں۔ تو یہ تیسرا تحفہ ان کی طرف سے پاکستان کی کارگو انڈسٹری کو بٹھا کر دیا گیا، ایک تو کلاشنکوف، دوسرا ہیروئن، اور تیسرا پاکستان کے اس انڈسٹری کا انہوں نے بیڑا گرک کر دیا۔ اور پھر یہ لوگ کیمپوں میں نہیں رہے، تھوڑے سے لوگ کیمپوں میں رہے اور شاید آج بھی ہیں، لیکن ان کی زیادہ تعداد پاکستان میں پورے ملک میں پھیل گئی۔ انہوں نے پلازے بنائے، انہوں نے اپنے کاروباری مراکز قائم کیے، انہوں نے پاکستان کے ہر شہر میں بڑی بڑی مارکیٹیں بنائیں۔ اور پھر یہ نہیں کہ پاکستان کے بڑے شہروں میں یہ موجود ہے، کہا یہی جاتا ہے کہ یہ بڑے شہروں میں ہیں، قصبوں میں ہیں، بستیوں میں ہیں، چھوٹے چھوٹے علاقوں میں بھی یہ لوگ پھیلے ہوئے ہیں، اور یہ انہوں نے پاکستان کو تحفے دیے۔ اور آج کل یہ کیا کر رہے ہیں، جیسا کہ ہم نے کہا کہ ایران میں کبھی اس طرح سے دہشت گردی نہیں ہوئی جس طرح سے جو لوگ کرتے ہیں۔ پہلے تو پاکستان کے اندر دہشت گردی ہوتی تھی، اور آج کیا صورتحال ہے؟ آج یہ صورتحال کہ افغانستان کے اندر سے پاکستان کی چوکیوں پر گولہ باری ہوتی ہے، بمباری ہوتی ہے۔ تو اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ افغانستان کی آج کی حکومت بھی پاکستان کے حوالے سے کیا سوچتی ہے۔ اور پھر یہ بھی ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ افغانیوں کی قدر کی ہے، عزت کی ہے، ان کو سر آنکھوں پر بٹھایا ہے، لیکن بدلے میں ہمیں کیا ملا اس پر پھر کبھی بات کریں گے۔ لیکن آج کل وہاں سے پاکستان کے لیے خیر کی خبر نہیں آ رہی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان نے طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا۔ پاکستانی کیا، بڑی بڑی طاقتوں نے بھی، جن میں امریکہ بھی ہے، افغانستان کو تسلیم نہیں کیا۔ تو افغانستان کو جب تسلیم نہیں کیا گیا تو پھر ان کے دنیا کے ساتھ کاروباری روابط وہ بھی منقطع ہیں، کاروبار ان کا دنیا کے ساتھ نہیں ہو رہا، دنیا ان سے الگ سے سلوک کر رہی ہے۔ تو کاروبار کے لیے دنیا کے ساتھ آپ نے چلنا ہے تو پھر کیسے چلا جاتا ہے؟ تو ناظرین، اس کے لیے آپ کو ڈالروں میں تجارت کرنا پڑتی ہے۔ جب آپ کے دنیا کے ساتھ رابطے ختم ہو گئے تو کون آپ کے ساتھ تجارت کرے گا، کون آپ کے ساتھ کاروبار کرے گا؟ تو ان کے ساتھ کاروبار نہیں ہوتا۔ تو افغانستان میں ڈالرز کی شدید کمی ہے، لیکن دنیا ان کے ساتھ کاروبار نہیں کر رہی۔ کاروبار نہ کرنے کا مطلب کیا یہ ہو گیا کہ ان کی ضروریات ختم ہو گئی؟ ضروریات ان کی اپنی جگہ پر موجود ہیں، تو ان کو پورا کرنے کے لیے جو بھی ہے، کھانے پینے کی ہے یا کوئی دیگر معاملات کے حوالے سے ہے، وہ ضروریات اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ تو ان کے لیے خریداری کے لیے، جائز یا ناجائز، امپورٹ کے لیے آپ کو ڈالروں کی ضرورت ہوتی ہے، وہ آپ کے پاس نہیں آتے۔ تو پھر کہاں سے یہ ڈالر لیتے ہیں؟ پاکستان سے سمگل ہو کے ڈالر سارے کے سارے افغانستان بھی جاتے ہیں۔ ویسے تو زرداری صاحب وہ بھی بڑی فنکاری کرتے رہے ہیں، ایسے باقی لوگ بھی ہیں جو پاکستان سے ڈالر باہر لے جاتے ہیں، لیکن ان میں ایک یہ لوگ بھی ہیں جن کو اشد ضرورت ہے اپنے کھانے پینے کے لیے، اپنی بقا کے لیے ڈالروں کی۔ تو پاکستان سے ڈالروں کا بہت بڑا حصہ، بہت بڑی کھیپ افغانستان چلی جاتی ہے۔ تو آج سے 1.5-2 سال پہلے چلے جائیں، پاکستان میں ڈالر 180 روپے کا تھا۔ اس کے بعد یہ امپورٹڈ حکمران آ گئے، کچھ ان کی غلطیاں تھیں، اور کچھ وہاں پہ طالبان کی حکومت آ گئی، امریکہ وہاں سے چلا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ طالبان حکومت کو یا جو بھی وہاں پہ حکومت ہے ان کو اپنا کاروباری زندگی چلانے کے لیے ڈالروں کی ضرورت تھی۔ تو پاکستان میں آج ڈالر 300 سے بھی زیادہ کا ہوا ہے۔ تو اب تو تھوڑی سی اس میں کمی آ گئی ہے، لیکن اس کی اونچائی میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ افغانستان میں پاکستان سے ڈالر سمگل ہو رہا تھا۔ جیسا کہ آج کی حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے، اس حکومت کی بڑی نالائکیاں ہیں، بڑی نااہلیاں ہیں، لیکن اگر موازنہ کیا جائے ان کا امپورٹڈ حکمرانوں سے تو ان کی کارکردگی کو بہترین قرار دیا جا سکتا ہے صرف ان کے مقابلے میں، کیونکہ انہوں نے جس طرح سے تیل کی قیمتیں، جس طرح سے پیٹرول کی قیمتیں، جس طرح سے بجلی کی قیمتیں اور مہنگائی کو آسمان پر پہنچا دیا تھا، وہ سب کے سامنے ہے۔ بہرحال اس حکومت کی طرف سے اگر کچھ نہیں کیا جا رہا تو جس کام کے لیے یہ آئے ہیں، انتخابات کے لیے آئے ہیں، اس طرف ان کی توجہ نہیں ہے، اس طرف ان کا دھیان نہیں ہے۔ عمران خان کے حوالے سے بہرحال ان کی پالیسی وہی ہے جو امپورٹڈ حکومت کی تھی، اس پر ہم پھر انشاءاللہ کبھی بات کریں گے۔ بات ہم کر رہے تھے افغان مہاجرین کی اور دیگر ممالک کے لوگ جو پاکستان میں موجود ہیں، ان کی پاکستان سے باہر جانے کی۔ تو تاریخ ان پاکستان کی طرف سے دی گئی ہے، ڈیڈ لائن دی گئی ہے،
1 नवंबर तक कहा गया है कि पाकिस्तान छोड़ दें। देखते हैं कि पाकिस्तान से कितने लोग अपने अपने ममालिक में वापस जाते हैं। सबसे ज़्यादा तादाद अफ़गानियों की है। ये पाकिस्तान से वापस चले जाएं, जैसा कि इन्होंने यहाँ पे तसल्लुत कायम किया हुआ था। अगर इनको थोड़ी सी नरमी दिखाई जाती है फिर ये 98 साल में पाकिस्तान से बाहर जाएंगे। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं उन लोगों की जो असल पाकिस्तानी हैं, जिनको बिहारी कहा जाता है, जो बांग्लादेश में मौजूद हैं। अगर आपने लाना है तो फिर उनको लाकर बसाया जाए, या पाकिस्तान से 1.5 करोड़, 1.25 करोड़ या 1 करोड़ अफ़गानी और दीगर लोग खाली करके चले जाएंगे, तो उनके लिए जो वहाँ पे चंद लाख लोग मौजूद हैं, चंद लाख बिहारी मौजूद हैं, जो असल पाकिस्तानी हैं, जिनको बांग्लादेश वाले बिहारी कहते हैं, उनके लिए पाकिस्तान में गुंजाइश निकल आएगी। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।